मुस्तफा ने उनकी सुन्नत को अपनी सुन्नत क्यों करार दिया? फरमाया मेरी सुन्नतों की इम्प्लीमेंटेशन कराया गया तो खुलाफाए राशिदीन कर पाए। नहीं तो वही बताया कि तू कौन होता है दरमियान में आने वाला। उम्मत अगर दीन समझेगी तो तामुल सहाबा से समझेगी। उम्मत अगर तालीम लेगी दीन की तो सहाबा वो है जिनकी तरबियत मुस्तफा ने फरमाई, जिनको तालीम मुस्तफा ने दी। लिहाजा आज कुरान हमारे पास है तो सहाबा की मेहनत का सदका, हदीस रसूल हमारे पास है तो सहाबा की मेहनत का सदका, सीरत तैयबा का एक पहलू हमारे पास है तो सहाबा किराम की मेहनतों का सदका। गिरामी कदर अवराद, ये हजरत अबू बकर सिद्दीक है, ये हजरत उमर है, ये हजरत उस्मान है। सिर्फ मैं उनके फजाइल में बात नहीं करना चाहता था, मसाइल का हवाला भी आपको देना चाहता हूँ ताकि ये पता चल जाए कि खुलफाए राशिदीन, खुलफाए अरबा के अकायद क्या है, वो हुजूर के बारे में नुक्ते नजर क्या रखते हैं और इससे मकाम क्या मिला। वो पहली बात अभी तक है क्या कि सिर्फ एक नजर हुजूर को देखने से जहन्नुम की आग हराम हो जाए। अब इनमें कोई पहले आए, ये नोट करना। अभी चूंकि मेरी तकरीर का फाइनल राउंड शुरू हो गया, आखिरी मिनट है, लिहाजा बहुत सा मजमून में शॉर्ट एंड में जैसे आप कहते हैं ना वो ला रहा हूं। अब मैं एक एक बात का जवाब नहीं दूंगा कि ऐसे कोई सस्ता जैसा कर आ जाए, नहीं समझ आई और वो बातें बनाए तो मैं फिर उसको भी पूरी तफसील से बात करूं। मैं सिर्फ ये जुमला बोलूंगा कुरान से कि चाहे फतह मक्का से पहले आए, चाहे फतह मक्का के बाद आए, काश को मेरी बात समझता होता तो बोलना पड़ता। जो समझ रहे हैं ना उनको निकाल के कह मेरा मतलब ये है समझ आ गई। दादी भी कहानी सुनाती थी हमें, जब तक घूम करते थे तो सुनाती थी, घूम खत्म कहानी नहीं खत्म। बादशाह वजीर से जरा वो समझा हूँ खत्म तो कहानी नहीं खत्म। इतनी रियायत तो आखिर एक सैयद मुसाफिर लोग कर दिया नजायज मुतालबा तो आपसे नहीं किया ना हमने भैया तो कोई सुभान अल्लाह को कम मतलब बात समझ तो आएगा, आप समझ गए हमारी बात। नजायज मुतालबा कोई नहीं है, अब मिजाज लोगों को मुख्तलिफ है, पता नहीं क्या क्या समझे मतलब नजायज हमने कोई आपसे सुनी। भाइयों फतह मक्का से पहले आए या फतह मक्का से बाद आया, ये बात भी कुरान से है। लोग समझते हैं कि ये भी कोई अपनी उसकी जाती इसमें बात है जो इस बात को बड़ा सब बराबर कैसे है। मैं तो बराबर कौन कहता है, बराबर कहने वालों को मैं गुमराह समझता हूँ। वैसे बराबर नहीं है, सहाबा सारे बराबर नहीं है, नफ्से सहाबियत में बराबर है लेकिन दर्जों में फर्क है। जैसे नफ्से नबूवत में सारे अंबिया बराबर है मगर मरातिब में फर्क है, दर्जात में फर्क। नफ्से नबूवत में अंबिया बराबर है, नफ्से रिसालत में बराबर है लेकिन दर्जात में फर्क है। बात समझ रहे ना, नफ्से सहाबियत में सहाबा बराबर है मगर दर्जे जो मुस्तफा ने दे दिए हैं उनका कोई इनकार नहीं कर सकता। जो दर्जे दिए हैं तो सुनो, अफदलुल बशर बअदल अंबिया, पूरी कायनात में सिर्फ इस उम्मत में नहीं, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत के दिन तक अल्लाह की सारी मखलूक में बाद अंबिया और रसूल जिस हस्ती का नाम है वो अबू बकर सिद्दीक है। याद से कह दो सुभान। अगले दिन एक सरदार साहब की तकरीर मैंने सुनी, फरमाने लगे ये आप बात छेड़ते क्यों हैं कि अफजल कौन है मफजूल कौन है, ये बात छेड़ते क्यों है, ये जुमला का। तो मैंने कहा बंदा कमाल है, हमारी टोपी भी आपके कदमों में न सही घुटने का, लेकिन इतनी बात तो आपको ज्यादती नहीं करनी चाहिए कि जो बात हमारी शरअ अक़ायद में लिखी है अगर उसका मुताला आप ना फरमाएं हमारा कुछ नहीं इसमें। यानी ये बात आप छेड़ते क्यों हैं, मैंने को ये छेड़ी जो कुरान ने छेड़ी वो हम क्यों ना छेड़े, जो मुस्तफा करीम ने छेड़ी वो हम क्यों ना छेड़े। कहो ना सुभान अल्लाह। आप कहेंगे कुरान ने कैसे छेड़ी, आप अब्दुल मसूद की बात करें तो कुरान में है कहीं उलाइका आज़मु दरजातन आज़मु आज़मु, इतना तो आप जानते हैं आज़मु में कोई दर्जा होता है। उलाइका आज़मु दरजातन मिनल्लज़ीना अनफ़क़ू मिन बाद वक़ातलू वकुल्लन वअदल्लाहुल हुस्ना। अब देखो दूसरा मकाम, फद्दलल्लाहुल मुजाहिदीन बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम अलल काइदीन दरजतन
یا نہیں ہوا؟ ذکر ہو گیا. مجاہدین کا درجہ بلند ہے, فتح مکہ سے پہلے آنے والوں کا درجہ بلند ہے. اسی ترتیب سے حضور فرماتے جاتے ہیں فرمایا سب کا کوئی نہ کوئی نیکی احسان ہے میرے ساتھ, دین کے ساتھ. اب سنو یہ سیاستہ کی حدیث, اب جو نہ مانے اس کی مرضی, میں نے ٹھونسنا نہیں ہے, میں نے صرف بیان کرا. ماں لینا علت بلاؤ ہوتا ہے نا, ہمارے ذمہ صرف پہنچانا ہے. ایک آدمی کہہ رہا ہوں فلاں مانتا نہیں, تو میں نے کہا منوانا تو سارے ذمہ ہی نہیں, سارے ذمہ تو صرف پہنچانا ہے. اور لوگ فرماتے ہیں سب کی کوئی نہ کوئی نیکی ہے دین کے ساتھ, پر میں نے بھی بدلے دیے ہیں, سب کو اجر دے دیے. پر ابو بکر کے اتنے احسانات ہیں کہ میں محمد بھی اس کے بدلے نہیں دے سکتا, قیامت کو ابو بکر کے بدلے رب عطا فرمائے. کہو نا زور سے سبحان اللہ. اب ہمارا کیا قصور ہے صاحب؟ غصہ ہو اصلی کو بات نہیں, ازلی کو بات نہیں, اصلی کیا بات نہیں. میں نے کہا تو سنی ہے یا مذہب ہے؟ کون ہے تو؟ مذبذبین بین ذلک لا الہ ہؤلاء ولا الہ ہؤلاء ومن یضلل اللہ ومن یضلل اللہ فلن تجد له سبیلا. تو سمجھ کو نہیں آتی. جس حیثیت سے بات ہوتی ہے اسی حیثیت سے بات ہوتی ہے. اب جب حضرت ابوبکر صدیق مولا علی کی بات نہیں کر رہے آپ, میں نے کہا مولا علی کی بات آتی تو مولا علی کی بات کرتے ہیں. نبی علیہ السلام کے بارے میں, صحابہ کرام کے بارے میں پہلے بتایا تھا درجات ہیں. اور سنو صاحب شرح لکھتے ہیں جو خلافت کی ترتیب ہے وہی ان کے درجات کی ترتیب. بات ختم. اب ایک آدمی کہتا ہے میں مانتا ہوں, میں میرا عشق ہے, تو میں نے کہا دین تیرے عشق کا نام نہیں. مجھے حضرت علی پاک سے زیادہ محبت ہو سکتی ہے, لیکن محبت اپنے پاس رکھو نا, محبت کو دین بنانے کی کوشش مت کرو. کہتا ہے کہ ابھی مجھے حضرت علی سے زیادہ, مجھے حضرت بلال سے زیادہ. حضرت داتا صاحب فرماتے ہیں اس پہ پابندی نہیں, کسی بھی زیادہ سے زیادہ پیار ہو سکتا ہے, لیکن اپنا پیار اپنے پاس رکھو, اس کو دین بنا کے پیش کرو. جو میں مانتا ہوں یہ سب مانو, یہ غلط ہے. میں بھی حضرت ابوبکر صدیق کو اس لیے افضل نہیں کہہ رہا کہ میرا من چاہتا ہے, نہیں. ہمارا سسٹم اہل سنت کا یہ ہے کہ یہ بات پکی ٹھکی لکھی ہوئی ہے کتابوں میں کہ بعد از انبیاء پوری کائنات میں سب سے افضل ہستی ابوبکر صدیق. یہ میرے عشق کی وجہ سے نہیں ہے, یہ ہمارا عقیدہ ہے اور وہ میرا نہیں, سب اہل سنت کا ہے. اور اہل سنت سے مراد وہ ہے جو عقیدے بیان کر سکتے ہیں. انہوں نے کتابوں میں لکھ دیا ہے کہ پوری امت میں, رسول خدا کی امت میں سب سے افضل ہستی ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ. اور دلیل یہ ہے, فرماتے ہیں حضور علیہ السلام کا یہ حکم ہے, سنو سنیوں, کیونکہ وقت ختم ہو رہا, اس لیے میں بات فائنل آپ کے سامنے کر دوں کہ نبی کریم علیہ السلام کا یہ حکم ہے. ایک صف میں بیٹھے, آپ لوگ بیٹھے جی, ایک صف میں بیٹھے. شرح بتایا, اٹھا کے دیکھو, فقہ کی کتاب شرح بتایا, اس کے اندر باب الامامہ کے اندر پہلی سطر میں یہ عبارت موجود ہے. ابھی آپ نے نماز پڑھی, حضرت صاحب قبلہ یہاں تشریف فرما. یہ جو حضرت صاحب آپ کے سامنے بیٹھے, ڈانگری شریف والے پیر ہیں, 4 پشتوں سے وہ اولیاء اللہ کی اولاد ہے جی, بڑے منے پرونے پیر ہیں. کوئی ایسے نہیں بھائی صرف اشتہاروں سے پیر ہو جائے یا ایسے اس ملک میں آگے کوئی اپنا پروپیگنڈے سے پیر ہو جائے, وہ دنیا جانتی ہے ان کو. صاحب علم ان کے بزرگ بھی بہت, میں نے ان کی زیارت کی. اس صف میں بیٹھے, آ کر ایک ادنا سا سب سے کمزور طالب علم میں یہاں بیٹھے. یہاں حضرت مولانا عبدالغفور صاحب بیٹھے, حضرت سے ہی ان کا تذکرہ اکثر سنتے ہوئے, بڑے صاحب فضل. یہاں وہ بیٹھے, یہاں علامہ نقشبندی بیٹھے, اور حضرت علامہ نقشبندی ہمارے اہل سنت میں محترم شخصیت, عالم, سب بیٹھے. اب بتاؤ کیا حکم ہے؟ نماز پڑھنی ہے, جماعت کون کرے؟ یہ سسٹم ہے ہمارا. ایسے نہیں ہے کہ آپ جس کو رکھ لے تو وہ کرا دی جماعت, نہ. کیا سسٹم ہے؟ ہمارے فقہ کی کتابوں میں لکھا ہے جو ان میں سب سے اچھا عالم ہو حدیث کا, فقہ کا, یعنی مراد ہے کہ جس کو دین کی سمجھ ہو, اعلم بالسنہ کا لفظ ہے, اعلم بالسنہ.